मैं सबसे पहले खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के स्पीकर जनाब बाबर सलीम स्वाति साहब को दिल की गहराइयों के साथ खुश आमदीद कहता हूँ। हमारे लिए आज बहुत एजाज़ की बात है कि जब स्पीकर असम्बली हमारे दरमियान मौजूद हैं, मैं समझता हूँ कि सारे असम्बली के अरकान इकट्ठे हमारे साथ मौजूद हैं। सर, जैसा कि चाइना विंडो के विज़िट के दौरान मैंने आपको बताया कि बेसिकली चाइना विंडो एक दोस्ती का मरकज़ है और हमारी कोशिश ये है कि हम पाकिस्तान और चीन के दरमियान दोस्ती को मज़ीद मुस्तहकम करें। इस सिलसिले में हम मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ भी करते हैं और मैंने जैसा कि पहले बताया 2 लाख से ज़्यादा लोगों का इस सेंटर को देखना ये कतई आसान नहीं था, लेकिन हमने तमाम जितने भी विज़िटर्स थे उनको लुक आफ्टर किया और पेशावर से हमेशा किसी भी अहम मौके पे दोस्ती का पैगाम भेजा। और हम समझते हैं कि हम वो जो फरीज़ा हुकूमत को अदा करना चाहिए बड़ी हद तक अवामी सतह पे हम ये खिदमत अंजाम दे रहे हैं। सर, आज चूँकि चीन में एक 4 बड़े फेस्टिवल हैं, लेकिन उनमें से एक फ़ेस्टिवल इत्तफाक से आज वहाँ पे मनाया जा रहा है, जिसमें वो बोट के ज़रिए सैर करते हैं, रेसों में हिस्सा लेते हैं, सारा दिन खाते पीते हैं। और इस फेस्टिवल में न सिर्फ ये कि इनकी 3 दिन की छुट्टियाँ होती हैं, बल्कि भरपूर वो एंजॉय करते हैं। मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब इंजीनियर सैयद महमूद साहब से। इंजीनियर सैयद महमूद बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की शख्सियत हैं, बिज़नेसमैन भी हैं, लेकिन इस मुल्क के लिए, इस सूबे के लिए इनकी बड़ी खिदमत हैं और जिस तरह से CPEC में ये खिदमत अंजाम दे रहे हैं, हम समझते हैं हमारे लिए काबिल फ़ख्र हैं। आप कौंसलर जनरल हैं, एजाज़ी कौंसलर जनरल हैं ताजिकिस्तान के, और खैबर पख्तूनख्वा जो सरमायाकारी बोर्ड है उसके आप वाइस चेयरमैन हैं। मैं आपसे दरख्वास्त करूँगा कि तशरीफ़ लाएँ और अपने ख़यालात से हमें नवाजें। सबसे पहले बहुत शुक्रिया अमजद अज़ीज़ मलिक साहब का कि आपने मुझे दावत दी। जनाब स्पीकर साहब, आपका बहुत शुक्रिया जिस तरह आप ऐसे महफिल में तशरीफ़ लाएँ जो 2 मुल्कों के दरमियान एक रिश्ते को मजबूत किया जाता है, उसमें अमजद अज़ीज़ मलिक की दावत पे आप तशरीफ़ लाए, हम आपका मशकूर है। और जहाँ पे मैं आपको बताऊँ, पाकिस्तान और चीन की दोस्ती जो है बेमिसाल दोस्ती है। हमेशा मुश्किल वक्त में चीन ने हमारा साथ दिया और चीन वो मुल्क है जो दुनिया में तरक्की की तरफ रवा दवा हैं। टेक्नोलॉजी के हिसाब से देखा जाए या हर लिहाज से देखा जाए तो चीन दुनिया में अपनी तरक्की को आगे की तरफ लेकर जा रहा है। यहाँ पे मैं आप सबको खिराज तहसीन पेश करता हूँ। अमजद अज़ीज़ मलिक की जितनी भी टीम है, इन्होंने चाइना विंडो के तवस्सुत से हमें एक ऐसी पहचान दी, हमें एक ऐसा इस सूबे के लिए खिदमत कर रहे हैं। अगर मैं अमजद अज़ीज़ मलिक साहब की शख्सियत पे बात करूँ तो ये ऐसी शख्सियत है इस सूबे में कि इसने सूबे का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया है। ये जनरल सेक्रेटरी है स्पोर्ट्स एशियन स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट का, और इसी तरह इन्होंने चीन में जो हमारे इवेंट्स होते हैं या चीन के अपने जो त्यौहार होते हैं, तो ये त्यौहार इधर हमारे दरमियान ये मनाते हैं। ये कोई छोटी बात नहीं है। चूँकि मेरा ख़ुद डिप्लोमेटिक उससे वाबस्ता हूँ 14 सालों से, ये तो आपको एक छोटा सा प्रोग्राम नज़र आता है, लेकिन आपको इसकी अहमियत का तब पता चलता है जब ये बातें चीन में लोग कहते हैं और वो इस चीज़ को वहाँ पे डिस्कस करते हैं कि हमारा ड्रैगन डे जो है, फेस्टिवल का जो डे है, ये खैबर पख्तूनख्वा और पेशावर में मनाई जा रही है। तो ये उनका हमारे साथ रिश्ता और मजबूत से मजबूती की तरफ जाता है। जिस तरह अमजद अज़ीज़ मलिक ने चाइना विंडो के तवस्सुत से हमें ये पहचान दी कि चाइना का कब इंडिपेंडेंस डे है, चाइना का कब कौन सी डे आ रही है, तो उनकी इस चाइना विंडो की तवस्सुत से हमें पता चलता है कि आज चाइना का फलाना दिन है। इससे हमारी दोस्ती, इससे हमारी ताल्लुकात, बायलैटरल रिलेशंस मज़ीद मुस्तहकम होते जा रहे हैं। आज यही वजह है कि चाइना जो है पाकिस्तान में सरमायाकारी भी कर रहे हैं और ये लोग पाकिस्तान से एक ख़ास लगाव रखते हैं। हमारी बहुत इज़्ज़त है चाइना में और वो इज़्ज़त की निगाह से हमारे लोगों को देखते हैं। यही वजह है, ये इन जैसे लोगों की काविशों का नतीजा है कि इन लोगों ने इस तरह की छोटे सी जगह पे एक बहुत बड़ा काम कर रहे हैं।
इनको मैं, इनकी टीम को मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ। और जिस तरह अमजद अजीज़ मलिक साहब ने कहा कि ड्रैगन जो फेस्टिवल है ये खानपुर डैम में होना चाहिए था, तो जनाब स्पीकर साहब इंशाल्लाह हम इसके लिए कोशिश करेंगे कि आइंदा के लिए ये जो डे होगा तो इंशाल्लाह ये खानपुर डैम में ही हम मनाएंगे इंशाल्लाह। और मैं जनाब स्पीकर साहब का भी इंतहाई मशकूर हूँ कि ऐसे मौक़ों पे वो तशरीफ़ लाते हैं, इन लोगों की हौसला अफजाई करते हैं। और हमारा जो मकसद है इस सूबे की खिदमत करना होती है, इस सूबे को दुनिया में रोशन करना है, न सिर्फ टूरिज़म में, ट्रेड में, सनत में। हम यही रिश्ते मज़बूत से मज़बूत तर करेंगे तिजारत के हिसाब से, सनत के लिहाज से। इसी तरह हमारा एक रिलेशन और भी मज़बूत होगा। और मैं उम्मीद करता हूँ कि अमजद अजीज़ मलिक की ये कावशें इसी तरह फ्यूचर में भी चलती रहेंगी। इंशाल्लाह इनको हमारा सपोर्ट मुकम्मल हासिल होगा और हम आपकी कामयाबी के लिए दुआगो होंगे। थैंक यू वेरी मच। मैं जनाब स्पीकर साहब का इंतहाई मशकूर हूँ। सैयद महमूद साहब भी यहाँ मौजूद हैं, आप तशरीफ़ लाए। यकीनन जो पाकिस्तान और चीन के दरमियान जो ताल्लुकात हैं, लगता तो ये है कि जिस छोटे से कमरे में ये बात हो रही है, लेकिन मीडिया का कमाल देखें ना कि ये चीन तक जाएगी और चीन के हर शहर में ये चीज़ जाएगी और चाइनीज़ भी इसको देखेंगे। अगर उसकी ट्रांसलेशन उन्होंने कर दी और करते हैं, ज़ाहिर है यहाँ से जितना मीडिया यहाँ से कवर कर रहा होता है उसको वो कन्वर्ट कर देते हैं अपनी चाइनीज़ लैंग्वेज में। तो ये जो मैसेज आप यहाँ पे आज दे रहे होते हैं ना, वो वहाँ 1.5 अरब के करीब लोगों में चला जाता है। तो ये मीडिया का कमाल है। यकीनन पाकिस्तान और चीन के जो ताल्लुकात हैं वो काफ़ी बेहतरी की जानिब जा रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब वहाँ पे हैं, 4 रोज़ा दौरा है उनका, और हमें उम्मीद है कि जो सीपैक का जो सेकंड फेज़ है, जिसके अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर के बाद अब इंडस्ट्रीज़ ने लगना है, तो इंशाल्लाह वो उस पर अमल होगा। और यकीनन अगर उस पर अमल होता है तो खैबर पख्तूनख्वा को भी उसका फ़ायदा होगा, क्योंकि यहाँ पे भी हमारे 2 बड़े जो इंडस्ट्रियल जोन हैं उनमें भी जो कारखाने लगने हैं। अभी जो रशकई है वहाँ पे 1-2 कारखाने लगे हैं, सेंचुरी स्टील और पेप्सी वगैरह के, लेकिन जितने ज़्यादा कारखाने वहाँ लगेंगे तो उससे देख तो ये है कि रोज़गार यहाँ मिलेगा। दूसरा ये कि ये चीज़ें एक्सपोर्ट होंगी यहाँ से, तो साथ साथ तो आपको ज़र मुबादला भी उस तरह आएगा। ठीक है, हर कोई अपने मुनाफे के लिए आता, हम ये नहीं कहते कि चाइना यहाँ पे आके कोई नुकसान करे या यहाँ हमारे लिए, वो अपने फ़ायदा भी करेंगे इसमें, लेकिन ज़रूरी होता है कि आपके पास अगर इन्वेस्टमेंट नहीं है तो कोई और आके इन्वेस्टमेंट करे। जहाँ तक यहाँ पे चाइनीज़ लैंग्वेज क्लासेस हैं, तो मैं चाइना विंडो का यहाँ पे इसकी तारीफ़ करना ज़रूरी है, क्योंकि यकीनन अगर देखें लैंग्वेज बड़ी ज़रूरी है। आप लोग किसी होटल में काम कर रहे हैं, आप किसी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, आप किसी वफ़द के साथ चाइना जा रहे हैं, कोई वफ़द चाइना से पाकिस्तान आ रहा है, ट्रांसलेटर की ज़रूरत होती है। तो अगर आप लोग थोड़ा सा यहाँ जो क्लासेस हो रही हैं उसको आप अच्छी तरह सीख लेते हैं तो मेरे ख्याल में बड़ी अपॉर्चुनिटी है। फिर ये कि यहाँ से ये स्कॉलरशिप भी देते हैं। अभी MBBS की एक स्कॉलरशिप जो है चाइनीज़ एम्बेसी ने इनके थ्रू दी, उससे पहले भी कुछ लोग गए, तो 50-60 लाख रुपए का पैकेज होता है, तो उसमें भी आपका आ सकता है। तो कोशिश करें कि ज़ुबान को सीखें, ये सीखने की, और जो बंदा सीख लेता है फ़ायदे में रहता है उसको। तो मैं इसके साथ ही बहुत आपका शुक्रिया अदा करूँगा जी, आप लोगों ने ज़बरदस्त यहाँ ड्रैगन प्रोग्राम जो आपने इनेकाद किया, बहुत शुक्रिया जी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जब मैं आया मेरे जहन में, वैसे तो मलिक साहब से हमारा पुराना एक ताल्लुक़ है, एक वास्ता रहा है हमारा, उस हैसियत से तो मैंने जानता था, मगर यहाँ के और इस पूरे इस छोटे से घर के अंदर जो है, और जो मैं हिस्ट्री का और ख़ासकर चाइनीज़ हिस्ट्री के मैंने अक्स देखा तो मुझे बड़ा मज़ा आया। और ये बड़ा ज़रूरी है। देखें, चाइना और सिल्क रोड, ये हम सदियों से सुनते हैं, सुनते आए हैं। सिल्क रोड की डायमेंशंस चेंज होती रही हैं, और सिल्क रूट के साथ हमेशा बहुत बड़ी ट्रेड वाबस्ता रही है, और बड़े जहाँ ट्रेड वाबस्ता हो तो वहाँ फिर बड़े बड़े ज़हन भी उसके साथ वाबस्ता होते हैं, साइंसदान भी, इंजीनियर्स भी, डॉक्टर्स भी, मतलब सारे लोग एक वो उसके साथ वाबस्ता होते हैं। और जिस जिस एरिए से वो रूट गुज़रते हैं तो फिर वहाँ बड़ी खुशहाली होती है, वहाँ लोग बड़े ज़बरदस्त हो जाते हैं, उनका वो बड़े इंटरेक्टिव होते हैं बाकी कौमों के साथ। इस वक्त भी ये जो किस्सा चल रहा है इस पूरे खिते में,
یہ وہی سلک روٹ ہے اور اس کی وہی ڈائمنشنز ہیں. جیسے ہم کبھی سی پیک کا نام دے دیتے ہیں, کبھی کیا نام دے دیتے ہیں. آج بہت سارے ممالک اس کے اوپر جو ہیں اس کوشش میں ہیں. انڈیا اپنی کوشش میں, افغانستان اپنی کوشش میں, اس کو ایران کے ساتھ لنک کر کے اسے وہاں چابہار میں اتارنے کی کوشش میں. ہماری اپنی کاوشیں ہیں, ہماری حکومتیں مختلف اوقات میں, اور وہ فوجی حکومتیں رہی ہیں یا سول حکومتیں رہی ہیں, انہوں نے اپنے اپنے طور پہ اس چیز پہ ضرور کام کیا ہے. اور چائنیز جو ہسٹری وہ بڑی زبردست ہے. ہم اینشنٹ چائنا کی بات کرتے ہیں تو تب ہمیں بڑی زبردست قسم کی چیزیں ان کی تاریخ کے اندر ملتی ہیں. میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, ٹھیک ہے. اور ہم ماڈرن چائنا کی بات کرتے ہیں تو پھر ایک بڑی زبردست ہمارے سامنے مثالیں اس کے سامنے آپ کے سامنے آتی ہیں کہ وہ چائنیز نے وہ جو وراثتی سسٹم تھا چائنا کے اندر سے, عام لوگوں نے اس کے لیے جد و جہد کی. اور پھر چائنا کو وہ جو لاغر چائنا بن گیا تھا اس ایک وراثتی سسٹم کے جہاں وہ ڈکلائن پہ تھے اور ڈس انٹیگریشن پہ تھے, اس سے ایک انہوں نے نئے چائنا کو باہر نکالا. اور اس کو پھر عام لوگوں میں چھپے ہوئے جو ہیرے تھے ان کو وہ اوپر کی سطح پہ لائے. اور آج آپ دیکھتے ہیں کہ چائنا تنہا مطلب اس دنیا کی ایک سپر پاور ہے بلا شک اور شبہ. اور یہ ان لوگوں کی محنت ہے, چائنیز کی محنت ہے, دن اور رات کی محنت ہے, ان کی کمٹمنٹ ہے, ان کی ڈیڈیکیشن ہے. انہوں نے جو قوانین بنائے ان کی امپلیمنٹیشن ہے وہاں پہ. میں یہاں یہ ضرور کہوں گا کہ بعض چیزوں میں ان کے اور ہمارے خیالات بہت آپس میں ملتے ہیں. ہمارا چیئرمین, ہمارا مرشد جناب عمران خان کیا کہتا ہے, وہ رول آف لا کی بات کرتا ہے, کہتے ہیں میرٹ انفورس ہو تاکہ اس معاشرے میں جو چھپے ہوئے لوگ ہیں, چھپے ہوئے جو ہیرے ہیں وہ ابھر کے سامنے آئیں اور اس ملک کو وہ رول کریں. اس مرتبہ بھی آپ دیکھتے ہیں کہ ہماری کے پی اسمبلی کے اندر 60 جوان ہیں, ینگ ہمارے ایم پی ایز ہیں, آئی ایس ایف سے آئے, آئی ایل ایف سے آئے, یوتھ ونگ سے آئے, آئی ڈی ایف سے آئے, ڈاکٹرز ہیں, انجینئرز ہیں, لائرز ہیں, ایم فل ہیں, پی ایچ ڈی ہیں ہمارے پاس اس وقت. یعنی کہ یہ وہ تبدیلی ہے جو اس سے پہلے دیکھنے میں نہیں تھی آئی. اور زیادہ تر میری طرح لوور مڈل کلاس کے, پہلے تو مڈل کلاس یہ تھے ہم, اب یہ موجودہ حالات کی وجہ سے ہم وہ مڈل کلاس ہے کھسک کے ذرا لوور مڈل کلاس میں آ گئے. یعنی کہ ہم سوسائٹی کی نچلی سطح کو ریپریزینٹ کر رہے ہیں اس وقت میجارٹی لوگ. اگر آپ دیکھیں نا امیر اس اسمبلی کی آپ اس پہ اندازہ کریں تو امیر لوگ جو ہیں نا جن کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے وہ بہت کم ہے ان چیزوں میں. ہم اگر اور پھر یہ جو میں دیکھتا ہوں کہ یہ جو لینگویجز ہیں, یہ لینگویجز آپ کے بیریئرز کو کم کرتی ہیں. انجینئر صاحب نے بھی بڑی خوبصورت باتیں کی, ہمارے صدر صاحب نے بھی بڑی خوبصورت باتیں کی, ٹھیک ہے. جس طرح میڈیا اور ملک جیسے لوگ جو ہیں وہ ملکوں کو قریب لاتے ہیں, اسی طرح لینگویج ایک ایسی چیز ہے جو آپ کے درمیان سے بیریئر ہٹا دیتی ہے. جب آپ کسی بھی لینگویج میں کسی آدمی کو بھی مخاطب ہوں گے وہ آپ کو اپنا سمجھے گا, آپ کو اپنا ہمدرد سمجھے گا. ہمارے ساتھ چائنا مخلص ہے, اس کے ضرور انٹرسٹ ہیں, یہ نہیں کہ چائنیز کو ہمارے تائے کے پتر ہیں. یہ ملکوں کے تعلقات آپس میں انٹرسٹ بیسڈ ہوتے ہیں اور اس انٹرسٹ میں سے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, جغرافیائی بھی ہوتے ہیں, تجارتی بھی ہوتے ہیں, دفاعی بھی ہوتے ہیں. ہماری ساری چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ انٹر لنکڈ ہیں. یعنی کہ ہمیں ایک دوسرے کی دونوں کو بڑی ضرورت ہے. ہماری طرف سے میں یہ دیکھتا ہوں ایک طالب علم کی حیثیت سے کہ ہماری طرف سے بہت ساری مس کمٹمنٹس ہوئی ہیں چائنا کے ساتھ ماضی میں, ٹھیک ہے. مختلف جنگوں میں ہماری مس کمٹمنٹس ہوئی ہیں. آپ 62 کو لے لیں اور بہت ساری باتیں, 48 کو لے لیں, بہت سارے قصے. چائنا ہمارے ساتھ کھڑا رہا ہے, ہم نے بیک آؤٹ کیے. وہ امریکہ کے پریشر کے نیچے بیک آؤٹ کیا ہو یا کسی اور پریشر کے نیچے بیک آؤٹ کیا. میں اس لیے یہ باتیں کر رہا ہوں کہ جب تک ہم لوگ جس طرح آج کل ہم پاکستان کو اسٹڈی کر رہے ہیں, ہمارے چیئرمین نے جس طرح لوگوں کو بتایا, تو آج بہت ساری حقیقتیں ہم پہ واضح ہوتی جا رہی ہیں کہ وہ جو جھوٹ ہم سے بولے گے, جو جھوٹی مطالعہ پاکستان پڑھایا گیا ہمارے بچوں کو, آج اس کے حقائق کیا ہیں. تو ہم جب تک حقیقتوں سے چیز کو نہیں دیکھیں گے, جب آپ چائنیز کے ساتھ جب انٹریکٹیو ہوتے ہیں تو آپ کے ذہن میں یہ ہونا چاہیے کہ آپ ایک ایسی قوم کے ساتھ انٹریکٹیو ہو رہے ہیں جو بڑی کمیٹڈ ہے اور جو کمٹمنٹس پہ بلیو کرتی ہے. اور اگر آپ ان کے ساتھ اسی کمٹمنٹ کے ساتھ چلیں گے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ چائنا دنیا کے مقابلے میں آپ کے ساتھ کھڑا نہ ہو. میں امید کرتا ہوں
کہ آگے ہمارے تعلقات میں بہتری آئے گی. میں آپ لوگوں کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں کہ جو آپ اس لینگویج کو سیکھ رہے ہیں, اور یہ لینگویج آگے بڑی کام آنے والی لینگویج ہے, کیونکہ اگر ایک مرتبہ ہمارا سسٹم یہ تھرو ہو گیا تو پھر ہمارا انٹریکشن بہت زیادہ بڑھ جائے گا. اور میں جناب ملک صاحب کا بڑا مشکور ہوں اس چھوٹی سی جگہ پہ. اور یہ ہم دیکھ رہے تھے ابھی ڈریگن بوٹ فیسٹیول, آپ دیکھیں ایک آدمی تھا, شاعر تھا, وہ اس نے کود کے چھلانگ لگائی اور اللہ کو پیارا ہو گیا اپنی ڈائنیسٹی کے لیے, اس کی محبت میں. وہ اسے لے کے کیری کرتے رہے, وہ بھولے نہیں اسے. اور آج اسی فیسٹیول کو انہوں نے پوری دنیا میں پھیلا دیا. اس سے اس کی ہیرو کو بھی وہ پوری دنیا کو بتا رہے ہیں اپنے آپ کو. ہم نے دیکھا نا کہ یہ بندہ ان کا ہیرو تھا جی, اس نے اوپر سے کود گیا, اس نے یہ کیا, اس نے وہ کیا, اور اس سے وہ پیسہ بھی کما رہے ہیں. یہ ایک کمٹمنٹ ہے اس قوم کی کہ اس نے اپنے ہیرو کو بھی, اور اس ہیرو پہ پیسے ضائع نہیں کی. یہ نہیں کہ فلانے کی یاد میں ایک اور چھٹی منعقد کرا دو, آج گھر بیٹھو اور سوئے رہو, کوئی کام نہیں کرنا. انہوں نے اس کو بھی ایک ایکٹیویٹی میں کنورٹ کیا, اور اس ایکٹیویٹی سے مجھے تو نہیں پتا, میں اتنا بڑا اکانومسٹ نہیں, مگر وہ ملینز آف ڈالرز اور وہ یہ کما رہے ہوں گے. ان کا ہیرو بھی دنیا میں لوگ یاد کر رہے ہیں. اب یہ بچوں کو دکھائیں گے تو بچوں کو یاد ہوگا. وہ پھر آپ دوسری مرتبہ پوچھیں گے تو کے جی کا بچہ بھی بتائے گا ہاں وہ میں نے ڈریگن بوٹ فیسٹیول کی وہ فلم دیکھی تھی, اس میں وہ فلانا آدمی تھا. ہمیں تو ذرا نام لینے میں ذرا چونکہ بوڑھے ہو گئے نا تو مشکل پیش آتی ہے, تو کہ یہ فلان نام اور چائنیز نام بھی تو تھوڑے سے ہم سے مختلف ہوتے ہیں. تو اللہ ملک صاحب آپ کو ہمت دے, حوصلہ دے, آپ کو طاقت دے, تقویت دے. آپ کے یہ جو ایفرٹس ہیں نا, یہ بہت میں یہ سمجھتا ہوں کہ عام ہیں, اور بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو اس کمٹمنٹ کے ساتھ, اس ڈیڈیکیشن کے ساتھ. اور جب کہ سوسائٹی بھی جو ہے نا, اب تو خیر لوگ میں سمجھتا ہوں بہتر ہو گئے, مگر پہلے اتنے شاید آپ کو اپریشیٹ نہ کرتے ہوں گے, اور آپ نے بہت ٹف ٹائم, آپ نے اور آپ کی ٹیم نے بڑا ٹف ٹائم گزارا ہوگا. مگر اب انشاءاللہ تعالیٰ حالات بہتر ہیں, لوگ بہت ساری باتیں سمجھتے ہیں. اللہ آپ کو مزید تقویت دے. ہم بالکل جی, میں یہ جناب ارشد ایوب خان سے جو ہمارے وزیر ہیں بلدیات کے, ان سے بھی اور سیکٹری صاحب سے بھی میں اس پہ آپ کی ایک میٹنگ بھی کراؤں گا آفیشیلی, تاکہ اسمبلی میں ہی کراؤں گا, اور آپ دونوں صاحبان کو بھی اس میں مدعو کر دوں گا کہ تاکہ ہم ایک ایسا ان سے ایم او یو سائن کرا لیں کہ تاکہ نیکسٹ ایئر یہ آپ خانپور میں یا خانپور میں ہو سکتا ہے تو یا تربیلا ذرا بڑا ہے, اس پہ نہیں کریں تو خانپور ٹھیک رہے گا. وہ ایک وہ ہے. تو اس پہ تھینک یو آل ویری مچ جی. آپ لوگوں کو بھی میں وہ کرتا ہوں, اللہ اس عرصے پاکستان پہ اپنی سلامتیاں کرے, اور اللہ اس کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے, اور اللہ ہمارے مرشد کو صحت کاملہ دے کہ وہ باہر آئے اور اس ملک کو کسی ٹھیک سمت میں. پاکستان زندہ باد, پاکستان تحریک انصاف.